बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका दोस्त मोहम्मद रहमान भुट्टा और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइस डिजिटल। जनाब, इस वक्त हम अहम खबरें लेके आपके पास हाजिर हुए हैं कि इस वक्त जो है पेशावर हाई कोर्ट ने आज जो है वो पीटीआई को जो है जलसों की इजाज़त ना देने पर जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर और सेक्रेटरी जो चीफ सेक्रेटरी हैं उनको ज़ाती हसीयत में तलब कर लिया है। और आपको ये बताते हैं कि कल जो है वो कप्तान इमरान खान ने जो है वो जो काजी फैज ईसा को भी इस हवाले से जो खत लिखा था उसका भी यही मतन था कि हमें जल्द से जुलूस की आज़ादी नहीं दी जा रही और हमारे जो है वो वर्कर्स को गिरफ्तार किया जा रहा है और इस किस्म के बहुत से इल्जामात उन्होंने लगाए। और इसके बाद हम आपको बताते हैं कि बाबर अवान ने भी फिर नवा कट्टा खोल दिता जे, क्योंकि बाबर अवान हमेशा कोई ना कोई गल लैके जनाब तुहाडे सामने आ जाता जे। उन्होंने अज जेड़ा जे उन्हों का कहना है कि ਜਿਹੜਾ खैबर पख्तूनख्वा की खुद मुख्तारी तो उन्हें हमला करार दे दिता गया जे, क्योंकि इलैक्शन कमीशन ने ਜਿਹੜੀਆਂ ने वो हल्का बंदियां के हवाले नाल ਜਿਹੜੀ एक लिस्ट जारी की है ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨੇ जनाब इल्ज़ाम लाया जे। और दूसरी तरफ जनाब ਉਹਨਾਂ ਦਾ कहना कि नवाज शरीफ नाल हत्थ हो गया और की हत्थ हो गया ਉਹਦੇ बारे च भी जनाब डिटेल नाल ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਨੇ ਆ। और दूसरी तरफ ਜਿਹੜੀ इलैक्शन कमीशन बाबर ਜਿਹੜਾ ईवान साहब ने उन्होंने दे बयान से जो रद्द अमल दिता है, उन्होंने कहा जी बाबर अवाम साहब तो मज़ाका खेज ही गल्लां करते हैं, अवाम दे ज़हनां जोड़ा ना वो बहाम पैदा करने की उन्होंने हमेशा नाकाम कोशिश रही है। ये बारे असीं डिटेल जनाब नूं दसने। तुसीं साडे चैनल वर्ल्ड वाइस डिजिटल नूं सबसक्राइब भी करो और बैल आइकन के बटन नूं दबाओ और जिहड़ी वीडियो अच्छी लगे उन्होंने शेयर भी करो। तो जनाब जिहड़ा पेशावर हाई कोर्ट ने दा फैसला पीटीआई के जलसियां नूं इजाजत ना देने के हवाले नाल वो जनाब तुहाडे सामने रखने हैं कि जनाब दरखास्त दी गई सी कि पेशावर हाई कोर्ट में पीटीआई को जलसों की इजाज़त ना देने के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त पर 2 रुकनी जो है वो बेंच ने तहरीरी हुक्म जारी कर दिया है। और उस हुक्म में क्या है कि अदालत ने हुक्म दिया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ सेक्रेटरी जो है ज़ाती हसीयत में हाजिर हों। ये जनाब हुक्म जारी किया है पेशावर हाई कोर्ट के जज ने। और उन्होंने कहा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर वजाहत करें कि वो क्यों एक पार्टी को इंतखाबी मुहिम की इजाज़त नहीं। अदालत ने इस्तफसार किया कि पीटीआई को इजाज़त ना देने पर निगरान सेटअप के खिलाफ कोई इकदाम उठाया गया। और दूसरा सवाल कि अगर पीटीआई इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक को फॉलो कर रही है तो इंतखाबी मुहिम से क्यों रोका जा सकता है। तीसरा सवाल, चीफ सेक्रेटरी बताएं कि एसओपीज बनाई गई हैं तो क्या वो पीटीआई के लिए हैं। उनका यही कहना है कि ये सिर्फ पीटीआई के लिए सब कुछ हुआ है, दूसरी जमातें जो है वो अपने जल से जुलूस हर किस्म के कर रहे हैं। आपने देखा होगा कि खैबर पख्तूनख्वा में जो है गुज़श्ता दिनों जो है वो बिलावल भुट्टो मुख्तलिफ इलाकों में पेशावर में और दीगर इलाकों में जो है वो चित्राल में वर्कर कन्वेंशन करके गए हैं। तो उनका यही कहना है कि पीटीआई को जो है वो इजाज़त नहीं मिल रही। इस हवाले से जो है पेशावर हाई कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामे की हदायत की कि तमाम फ्रीकैन को 7 दिसंबर की समाअत के लिए पेश हों। जनाब चीफ सेक्रेटरी साहब चीफ इलेक्शन कमिश्नर 7 दसंबर ਨੂੰ पेश होन और वो सारा कुछ दसन कि उन्होंने दे की एसओपीज ने और पीटीआई उन्होंने एसओपीज से अमल कर रही है या नहीं कर रही, या इन्हों के एसओपीज अलहदा ने तो दूसरिया जमातों के अलहदा ने। लो जनाब जेड़ा बाबर अवान साहब वाले कट्टे की गल जे कि बाबर अवान ने अज मीडिया ने गल करदे जी गुफ्तगू की है, उन्होंने जी हल्का बंदियां से बहुत इतराज जे। और दूसरा उन्होंने नवाज शरीफ के बारे की किया, यह भी जनाब नूं डिटेल दसने। उनका कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा की खुद मुख्तारी पे हमला है क्योंकि फाटा की छाती पे जुल्म किया गया। इलेक्शन कमीशन से पूछना चाहता हूं कि फाटा की 5 जो है नशिस्तों को ख़त्म करने का उन्हें क्या इख्तियार था। आइन में लिखा है कि कौमी असम्बली की जो है 342 सीटें होंगी और उन्होंने कहा कि इनमें से 5 सीटें जो हैं वो उड़ा दी गई हैं। और जो इलेक्शन कमीशन इस हवाले से जो कहा है उनके तर्जमान ने वो भी हम आपको बताते हैं। और उन्होंने कहा
کہ یہ جو ہے سیٹیں کم کی گئی ہیں خیبر پختونخوا کی یا فاٹا کی جو 5 سیٹیں کم کی گئی ہیں، یہ سیدھی سادھی جو ہے وہ صوبائی خود مختاری میں مداخلت ہے۔ اور ان کا نواز شریف کے حوالے سے کہنا تھا کہ نواز شریف جیڑا جنا وہ ہاتھ ہو گیا جی، انہیں ہاتھ تو کہنا ہی ہے نا کہ جو حالات نواز شریف کے اس وقت ملک میں ہے تے ہر طرف نواز شریف انہوں نے کی ہاتھ ہو گیا۔ وہ دے بارے چ انہوں نے کہنا ہے کہ جتنا مرضی جو ہے ریلیف دے، کون دے؟ عدالتیں دے۔ ان کا یہی کہنا ہے نا، جتنا مرضی ریلیف دیں۔ سمیع اللہ والے کیس میں سپریم کورٹ نے نہل کیا ہوا ہے، اس کیس میں صرف سپریم کورٹ کا لارجر بینچ ہی سزا ختم کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 5 ججز کے فیصلے کو ختم کرنے کے لیے 7 ججز کا فیصلہ ہونا چاہیے۔ نواز شریف کے کیس میں ان کے وکلا نے ریویو فائل کیا مگر وہ خارج کر دیا گیا۔ یہ جو ہے اس وقت جو ہے بابر وان صاحب جو ہے اپنا غصہ جو ہے وہ نکال رہے ہیں، اور دوسری طرف جو ہے ترجمان الیکشن کمیشن نے بھی ان کا جواب دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو یہ بیان دیا گیا ہے الیکشن کمیشن کے حوالے سے، یہ الیکشن کمیشن کے ترجمان کی طرف سے ہے کہ جو بابر اعوان صاحب نے بیان دیا ہے کہ یہ بیان جو ہے مضائقہ خیز ہے اور عوام کے ذہن میں ابہام پیدا کرنے کی ناکام کوشش ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ جو نشستیں کم کی گئی کس وجہ سے کم کی گئی، اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ 25ویں ترمیم جو ہے 2018 کے تحت سابق فاٹا جو کو خیبر پختونخوا میں ضم کر دیا گیا۔ 2018 کی جو ہے ترمیم وہ 25ویں ترمیم میں جو ہے وہ ضم کر دیا گیا ہے، اور جب ضم کر دیا گیا ہے تو پھر فاٹا کی 12 قومی اسمبلی کی نشستوں کو ختم کر کے خیبر پختونخوا میں جب ضم کیا گیا تو خیبر پختونخوا کی جو نشستیں تھی وہ 6 بڑھا دی گئی، اور اسی طرح قومی اسمبلی کی جو ہے وہ بڑھا دی گئی، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ صوبائی اسمبلی کی بھی بڑھائی گئی۔ وہ کس طرح بڑھائی گئی؟ ان کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا کی قومی اسمبلی کی نشستیں تھی 39، انہیں بڑھا کر دیا گیا 45۔ 6 نشستیں جو ہے قومی اسمبلی کی بڑھا دی گئی، اور صوبائی اسمبلی کی انہوں نے کہا کہ 16 جنرل نشستیں جو ہیں ان میں اضافہ کیا گیا۔ پہلے 99 تھی، انہیں بڑھا کر 115 کر دی گئی۔ صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کی سیٹوں کا تعین پارلیمنٹ کا استحقاق ہے۔ یہ ان کا استحقاق نہیں کہ جو مرضی بولتا رہے، وہ پارلیمنٹ کا کام ہے کہ وہ سیٹوں کو قومی اسمبلی صوبائی کو بڑھائیں یا کم کریں۔ ہمیں تو جو حلقہ بندیوں کے حوالے سے جو معاملات ملے ہم نے ان کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ کر دیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اب پی ٹی آئی کو جو عمران خان صاحب نے لیٹر لکھا تھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، اس میں بھی انہوں نے یہ استدادیں کی ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ جلسوں کی اجازت نہیں دی جا رہی، ہمارے ورکر گرفتار کیے جا رہے ہیں، اور جو ہے ان سب چیزوں سے جو ہے وہ روکا جائے، انسانی حقوق جو ہے وہ پامال ہو رہے ہیں، اور پیمرا کو بھی حکم دیا جائے جناب کہ سانو وہاؤ، میڈیا تے لے آؤ، ساڑھے معاملات دیکھو۔ یہ سیم سچویشن آپ دیکھیں جو چل رہی ہے اس وقت ملک میں، یہ سیم سچویشن 2018 کی ہے۔ اس وقت جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف جیل میں تھے، اور عمران خان اسی طرح ہی وہ جلسے جلوس اور سب کچھ ہو رہا تھا۔ اس وقت عمران خان کا کہنا تھا کہ بس مرزا یار پھرے سنجیاں ہو جان گلیاں۔ تو آج یہی صورتحال آپ کو نظر آ رہی ہے کہ عمران خان جیل میں ہے اور میاں نواز شریف جو ہے وہ توڑ جوڑ اور سارے معاملات کر رہے ہیں۔ اور دوسری طرف جو اس وقت میاں نواز شریف کو نااہل کیا گیا اور ان کو جو ہے جناب پارٹی قیادت سے چیئرمین شپ سے نکال دیا گیا، اور آج وہی ہے کہ الیکشن سے پہلے جو میاں نواز شریف کے ساتھ ہوا وہی آج فلم رپیٹ ہو رہی ہے کہ وہی عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ دڑے بندیاں تو آپ کے سامنے ہیں کہ وکلا جو ہے وہ کھل کر سامنے آ گئے ہیں کہ ان کی دڑے بندیاں بھی سامنے ہیں۔ اس آج کی یہی صورتحال ہم تمام اپنے دوستوں کو بتا رہے ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو جو ہے وہ لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں۔ اللہ حافظ۔